अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, यूँ तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़हानत पूरी दुनिया में मशहूर है। आप बड़े बड़े मसाइल चुटकियों में सुलझा दिया करते थे और उसकी वजह यह थी कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की परवरिश हमारे प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। बचपन से ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में मौला कायनात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरबार में बड़े बड़े मसले पेश आते और आप बड़ी ही आसानी से उन्हें सुलझा दिया करते थे। ऐसे ही एक बार का वाकया है। ऐसा ही एक मसला आपके सामने पेश आया। हुआ यूं कि एक शख्स मरने वाला था। उसने अपनी वसीयत में लिखा कि मेरे पास 17 ऊँट हैं और मेरे 3 बेटे हैं और इन 17 ऊँटों को मेरे 3 बेटों में इस तरह से तकसीम करें कि मेरे सबसे बड़े बेटे को इन 17 ऊँटों का आधा हिस्सा मिले और मेरे दूसरे बेटे को 17 ऊँटों का 1/3 हिस्सा मिले और मेरे सबसे छोटे बेटे को इन 17 ऊँटों का 9वां हिस्सा मिले। उसकी वफात के बाद उसके रिश्तेदारों ने जब उसकी वसीयत पढ़ी तो वो सब हैरान रह गए और परेशानी में पड़ गए कि आखिर 17 ऊँटों को इसके 3 बेटों में इसकी वसीयत के हिसाब से किस तरह से बांटा जाए। अगर 17 ऊँटों का आधा करें तो इसके बड़े बेटे के हिस्से में 8.5 ऊँट आए तो वो परेशानी में पड़ गए कि भला आधा ऊँट किस तरह से दें और इसी तरह से बाकी 2 बेटों में भी ऊँटों की काट छांट किस तरह से करें। तो काफी सोचने के बाद उन्होंने फैसला किया कि सिर्फ एक ही शख्स है जो हमारी मदद कर सकता है और वो हैं हजरत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। लिहाजा वो लोग हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरबार में हाजिर हुए और उन्होंने उनके सामने अपनी परेशानी का इजहार किया और उन्होंने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सारा वाकया बताया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनकी बात सुनने के बाद फरमाया, मैं ये 17 ऊँट इन तीनों बेटों में वैसे ही तकसीम कर दूंगा जैसा कि इनके वालिद ने अपनी वसीयत में लिखा है। इसके बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने एक साथी से अपना एक ऊँट मंगाया और उसे उन 17 ऊँटों में मिला दिया। इस तरह से अब 18 ऊँट हो गए। इसके बाद उन्होंने ऊँटों को तकसीम करना शुरू किया। उन्होंने उस आदमी के मुताबिक उसके सबसे बड़े बेटे को कुल ऊँटों का आधा हिस्सा यानी कि 18 ऊँटों में से 9 ऊँट दे दिए। इसी तरह से दूसरे बेटे को कुल ऊँटों का 1/3 हिस्सा यानी कि 6 ऊँट दे दिए और सबसे छोटे बेटे को कुल ऊँटों का 9वां हिस्सा यानी कि 2 ऊँट दे दिए। लिहाजा तीनों भाइयों को तकसीम किए हुए ऊँटों को जोड़ें। सबसे बड़े बेटे को 9 ऊँट, दूसरे बेटे को 6 ऊँट, तीसरे और सबसे छोटे बेटे को 2 ऊँट मिलाकर कुल ऊँट 17 हो गए। और इसके बाद आखिर में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो अपना ऊँट उन 17 ऊँटों में मिलाया था उसे वापस ले लिया। इस तरह हजरत अली का ये फैसला देखकर सारे लोग हैरान हो गए कि कितना मुश्किल मसला हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इतनी आसानी से निपटा दिया। और इस तरह हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी ज़हानत को फिर से साबित कर दिया। यहूदियों को ये मालूम था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म का शहर हैं और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इल्म का दरवाज़ा है। इसलिए उन्होंने ये कसद किया कि हजरत अली के पास जाएं और उन्हें इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दें, क्योंकि उनका ख्याल था कि इससे मुसलमानों पर गलत असर पड़ेगा और अगर हजरत अली उनके सवालों के जवाब देने के लिए राजी हो जाएं तो यकीनन वो उनको मात देने में कामयाब हो जाएंगे। चुनाचे यहूदियों की एक जमात रासल जालूत नामी एक शख्स की सरबराही में हजरत अली के दरबार में हाजिर हुई और कहने लगी, ऐ अली, हमने आपके इल्म की बहुत शोहरत सुनी है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तो फिर क्या इसकी तस्दीक चाहते हो? उन्होंने कहा, हम आपसे चंद सवालात करना चाहते हैं।
اگر آپ نے سب کے سامنے ہمارے سوالوں کے صحیح صحیح جواب دے دیے تو ہم آپ کو باب العلم تسلیم کر لیں گے، لیکن ہماری ایک شرط ہے کہ ہم اپنی کتاب توریت سے سوال کریں گے اور آپ ہمیں قرآن کی بجائے توریت سے ہی اس کے جواب دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تو تم میرے جوابوں کے صحیح ہونے کی تصدیق کیسے کرو گے؟ اس پر یہودی نے اپنی آستین سے ایک کتاب نکالی اور کہا کہ یہ میرے آباء و اجداد کی کتاب ہے۔ اس کتاب کو موسیٰ بن عمر نے لکھوایا تھا اور اس میں وہ سب کچھ درج ہے جو میں آپ سے پوچھوں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکراتے ہوئے بولے، مجھے منظور ہے، تم جہاں سے چاہو سوال کر لو، تمہیں سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ ہاں، اگر میں نے تمہارے تمام سوالوں کے صحیح جواب دے دیے تو کیا تم سب اسلام قبول کرو گے؟ یہودیوں نے کہا، بالکل، اگر آپ نے ہمارے تمام سوالوں کے درست جواب دے دیے تو ہم اسلام قبول کر لیں گے، کیونکہ یہ اس بات کی واضح دلیل ہوگی کہ آپ نے جس ذات سے یہ علم سیکھا ہے وہ کوئی عام شخص نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے رسول ہیں۔ یہودی جانتے تھے کہ مسلمانوں کی کتاب قرآن ہے اور اپنے غرور اور تکبر میں یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ توریت سے کیے گئے سوالوں کے جواب نہ دے پائیں گے اور انہیں اسلام قبول کرنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ یوں معاملات طے پائے گئے اور لوگوں کا ایک بڑا مجمع دربار میں حاضر ہوا۔ ابھی سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہی نہیں ہوا تھا اور یہودی اس بات پر یقین کر بیٹھے تھے کہ وہ آسانی سے حضرت علی کو مات دے دیں گے۔ ان کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ یہودی نے مجمع کی طرف نظر دوڑاتے ہوئے تکبر سے بھرپور لہجے میں پہلا سوال کیا، اے علی، میرا پہلا سوال یہ ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو خدا کے لیے نہیں ہے؟ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ وہ کون سی جگہ ہے جہاں خدا نہیں ہے؟ یہودی نے تیسرا سوال پوچھا، اے علی، یہ بتائیں کہ وہ کون سی چیز ہے جو خدا کے قریب نہیں ہے؟ میرا چوتھا سوال، وہ چشمہ کون سا ہے جو سب سے پہلے زمین پر جاری ہوا؟ میرا پانچواں سوال، وہ پہلا پتھر کون سا ہے جو آسمان سے زمین پر نازل ہوا؟ میرا چھٹا سوال، وہ کون سا درخت ہے جو زمین پر سب سے پہلے پیدا ہوا؟ اے علی، میرا ساتواں سوال یہ ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ میرا آٹھواں سوال، وہ کون سی چیز ہے جو بے جان ہے مگر سانس لیتی ہے؟ نواں سوال یہ ہے، وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں اور وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہیں؟ میرا 10واں سوال، اے علی، وہ کون سی چیز ہے جس کا خالق خود اللہ ہے لیکن اللہ اس کے بارے میں خود سوال کرتا ہے؟ یہودی نے پھر سوال کیا، اے علی، وہ کون سی بے جان شے ہے جس نے بیت اللہ کا طواف کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دینا شروع کیا، اے اللہ کے بندے، تمہارا پہلا سوال کہ وہ کون سی چیز ہے جو خدا کے لیے نہیں؟ اے اللہ کے بندے، وہ چیز جو اللہ کے لیے نہیں ہے وہ شرک ہے۔ اللہ ہر قسم کے شرک سے پاک ہے، پاک ہے وہ ذات وحدہ لا شریک ہے۔ تمہارا دوسرا سوال کہ وہ کون سی جگہ ہے جہاں خدا ہے؟ اے اللہ کے بندے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، کائنات کے ہر ذرے میں موجود ہے۔ یہ جواب سن کر یہودی بولا، اے علی، اس سوال کا جواب آپ ہماری کتاب توریت سے دیجیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے یہودیوں، تم اپنی کتاب کے فلاں صفحہ فلاں سطر پر دیکھو، کیا اس میں نہیں لکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک فرشتہ آیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرشتے سے پوچھا، کہاں سے آئے ہو؟ فرشتے نے کہا، عرش سے، اور عرش کے قریب 7ویں آسمان سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ اسی اثنا میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک اور فرشتہ آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرشتے سے پوچھا، کہاں سے آئے ہو؟ فرشتے نے کہا، میں زمین کی 7ویں طبق سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 7ویں آسمان سے آنے والے فرشتے سے پوچھا، 7ویں آسمان پر تمہارے قریب کون تھا؟
फरिश्ते ने जवाब दिया, 7वें आसमान पर मेरे करीब मेरा रब था। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जमीन के 7वें तबक से आने वाले फरिश्ते से पूछा, जमीन के 7वें तबक पर तुम्हारे करीब कौन था? फरिश्ते ने जवाब दिया, जमीन के 7वें तबक पर मेरे करीब मेरा रब था। बस मालूम हुआ कि बुलंदियों की इंतहा हो या पस्तियों की गहराई, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस मौके पर फरमाया, पाक है वो ज़ात जो कायनात के जर्रे जर्रे में मौजूद है। हर चीज मेरे रब की दस्तरस में है और मेरे रब के करीब है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारा तीसरा सवाल कि वो कौन सी चीज है जो खुदा के करीब नहीं है। ऐ अल्लाह के बंदे, वो चीज जो मेरे रब के करीब नहीं है वो जुल्म है, क्योंकि मेरा रब हर बुराई, हर खता, हर ऐब से पाक है। वो हकदार को उसका हक देता है और जो उसके हुजूर आजिज़ी और इनकिसारी से तौबा करे उसकी भी खताएं माफ कर देता है। लिहाजा जुल्म उसकी जात से दूर है। तुम्हारा चौथा सवाल, वो चश्मा कौन सा है जो सबसे पहले जमीन पर जारी हुआ? हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बोले कि उस चश्मे को छोड़ो, पहले ये बताऊं कि तुम्हारे दिल में क्या है। और तुम्हारे दिल में ये है कि वो चश्मा बैतुल मुक़द्दस की एक चट्टान के नीचे है। रासुल जालूद के मुंह से बेसाख्ता हाँ निकला तो हजरत अली बोले कि आज अपनी इस्लाह कर लो, क्योंकि जमीन पर बहने वाला पहला चश्मा वो नहीं जिसे तुम लोग समझते हो, बल्कि जमीन पर बहने वाला पहला चश्मा वो है जिससे हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने पानी पिया, और यही वो चश्मा है जिससे आब हयात जारी हुआ। तुम्हारा पांचवा सवाल, वो पहला पत्थर कौन सा है जो आसमान से जमीन पर नाजिल हुआ? ऐ यहूदियों सुनो, यकीनन तुम लोगों के जहनों में पहला पत्थर वो है जो बैतुल मुक़द्दस में नस्ब है, लेकिन तुम लोग इस बात को क्यों भूल जाते हो कि खाने काबा बैतुल मुक़द्दस से कहीं पुराना है और हजर अस्वद उसी वक्त नस्ब किया गया जब खाने काबा पहली बार तामीर हुआ था, और वही पहला पत्थर है। तुम्हारा छठा सवाल, वो कौन सा दरख्त है जो जमीन पर सबसे पहले पैदा हुआ? ऐ अल्लाह के बंदे सुनो, तुम्हारे अकीदे के मुताबिक पहला दरख्त जैतून का है, लेकिन ऐ अल्लाह के बंदो अपनी इस्लाह कर लो। पहला दरख्त जो जमीन पर पैदा हुआ वो अजवा खजूर का दरख्त है, जिसको हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से अपने साथ लाए थे। तुम्हारा सातवां सवाल, वो कौन सी चीज है जो मुसलसल कम और ज्यादा होती रहती है? ऐ अल्लाह के बंदो, वो चीज जो मुसलसल कम और ज्यादा होती रहती है वो दिन और रात हैं। कोई दिन अगले दिन के बराबर नहीं होता। इसी तरह गुजरी हुई रात आने वाली रात से छोटी या बड़ी होती है। तुम्हारा आठवां सवाल, वो कौन सी चीज है जो बेजान है मगर सांस लेती है? ऐ खुदा के बंदे जान ले, वो बेजान चीज जो सांस लेती है वो सुबह है। सुबह जब निकलती है तो वो सांस लेती है, जबकि ना वो रूह रखती है और ना ही जानदार है। तुम्हारा नवा सवाल, वो कौन सी दो चीजें हैं जो हमेशा हाजिर रहती हैं, और वो कौन सी दो चीजें हैं जो हमेशा गायब रहती हैं? ऐ अल्लाह के बंदे, वो दो चीजें जो हमेशा हाजिर रहती हैं आसमान और जमीन है, वो कभी भी गायब नहीं होती, वो हमेशा हाजिर रहती हैं। और वो दो चीजें जो हमेशा गायब रहती हैं मौत और जिंदगी हैं, जिनके बारे में ये कभी पता नहीं चलता कि वो कहाँ हैं और कब आ जाती हैं। तुम्हारा 10वां सवाल कि वो कौन सी चीज है जिसका खालिक खुद अल्लाह है, लेकिन अल्लाह इसके बारे में खुद सवाल करता है? वो चीज जिसका खालिक अल्लाह खुद है और उसके बारे में अल्लाह ने खुद सवाल किया, वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा है, जिसका खालिक खुद अल्लाह है और इसके बारे में मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल करने वाला भी अल्लाह ताला है। जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा, ये तुम्हारे हाथ में क्या है? तुम्हारा वो सवाल कि वो कौन सी बेजान शय है जिसने बैतुल्लाह का तवाफ किया? ऐ शख्स जान लो, वो बेजान शय जिसने बैतुल्लाह का तवाफ किया हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है
کہ جب طوفان نوح کے دوران چلتے چلتے بیت اللہ کے مقام سے گزری تو اس نے بیت اللہ کے 7 چکر لگائے۔ یہ سن کر وہ جلدی جلدی بولا، اچھا یہ بتائیں کہ دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں ایک دفعہ تو پڑی لیکن دوبارہ اس جگہ کبھی سورج کی کرنیں نہیں پہنچ سکی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سمندر کا وہ مقام ہے جو اللہ کے حکم سے 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا، جہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم گزری تھی، اور ان کے گزرتے وقت ہی سورج کی کرنیں وہاں پر پڑی تھیں، اور ان کے گزرنے کے بعد سمندر پھر برابر ہو گیا، اس جگہ پر پھر سے پانی بھر گیا، اس کے بعد سورج کی کرنیں اس جگہ پر کبھی نہیں پڑی۔ یہ جوابات سننے کے بعد یہودی نے پھر سے سوال کیا کہ اے علی، مجھے یہ بتائیں وہ کون سا ایک ہے جس کا دوسرا نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، اللہ ایک ہے، اس کا دوسرا نہیں ہے۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 2 ہیں جن کا تیسرا نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، دن اور رات 2 ہیں جن کا تیسرا نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 3 ہیں جن کا چوتھا نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، لوح قلم اور کرسی 3 ہیں، ان کا چوتھا نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 4 ہیں جن کا 5واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید، یہ 4 ہیں، ان کا 5واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 5 ہیں جن کا 6واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر 5 نمازیں فرض کی ہیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، جن کا 6واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 6 ہیں جن کا 7واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، میرا رب کہتا ہے، میں نے زمین و آسمان 6 دن میں بنائے، ان کا 7واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 7 ہیں جن کا 8واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، میرا رب کہتا ہے، میں نے 7 آسمان بنائے، ان کا 8واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 8 ہیں جن کا 9واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، میرے رب کے عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے، جن کا 9واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 9 ہیں جن کا 10واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم میں 9 بڑے بدماش تھے، ان کا 10واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 10 ہیں جن کا 11واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، حج میں کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ نے 7 روزے حرم میں اور 3 گھر پر رکھنے کا حکم دیا ہے، ان کا 11واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 11 ہیں جن کا 12واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے، ان کا 12واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 12 ہیں جن کا 13واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، سال میں اللہ تعالیٰ نے 12 مہینے رکھے ہیں، ان کا 13واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 13 ہیں جن کا 14واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب میں 11 ستارے اور ایک چاند کو دیکھا تھا جو انہیں سجدہ کر رہے تھے، یہ 13 ہیں اور ان کا 14واں نہیں۔ یہودی سوال پوچھتا گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے جواب دیتے گئے۔ راس الجالوت نے باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کئی سوال کیے اور تمام کے جواب آپ نے بالکل ٹھیک بنا دیر کیے دیے۔ تو مجمع میں بیٹھے ہوئے ایک یہودی بولا کہ حضرت، دنیا میں ہر شخص سوچ کے جواب دیتا ہے، لیکن آپ تو ہر سوال کا جواب بنا دیر کیے دے رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سوال کے بدلے میں یہودی سے ایک سوال کیا کہ بتاؤ تمہارے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ اس نے فوراً جواب دیا، 5۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم نے بھی تو فوراً میرے سوال کا جواب دے دیا۔ اس یہودی نے کہا، یا علی، یہ کیسی بات ہوئی؟ مجھے تو معلوم ہے کہ میرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکراتے ہوئے کہا، مجھے بھی یہ سارے علم ایسے ہی معلوم ہے جیسے تجھے یہ معلوم ہے کہ تیرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ پیارے دوستو، یہودی نادان یہ نہیں جانتے تھے
کہ बाबुल इल्म के पास कायनात के राजों का इल्म है। फिर रासुल जालूत ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल किया, आसमान और जन्नत का कफ्ल क्या है? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, आसमान और जन्नत का कफ्ल शिर्क है और शिर्क से इनके दरवाजे बंद हो जाते हैं। यहूदी ने फिर सवाल किया, ऐ अली, आसमानों और जन्नत के ताले की चाबी क्या है? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, आसमान और जन्नत के ताले की चाबी मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क है और इश्क का इब्तिदाई इजहार कलमा से होता है। बस हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे का सुन्ना था कि यहूदियों के उलमा और खुद रासुल जालूत ने कलमा पढ़ लिया और सब के सब दायराए इस्लाम में दाखिल होकर मुसलमान हो गए। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, ये थी हजरत अली की जहानत और लाजवाब फैसले। उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।